नाज़रीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। मैं मौलाना ज़हीर अहमद सिमनानी उस्ताद शमसुल उलूम सिकरीगंज देहात नवाब आज फिर आपकी बारगाह में एक इस्लामिक वीडियो लेकर के हाजिर आया हूँ। आज का वीडियो बड़ा ही पुरलुत्फ वीडियो है, आप पूरा वीडियो देखें। आज का वीडियो है दिल तोड़ने और दिल जोड़ने के मुतालिक। एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के गोदे मुबारक में अपने सरे मुबारक को रख करके आराम फरमा रहे थे। आक़ाए नामदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बेहद खुश थे। आक़ाए नामदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस खुशी के आलम में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से इरशाद फरमाते हैं, ऐ आयशा, आज जो तुम्हें मांगना है मुझसे मांग लो। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा शस्सो पंज में पड़ गई कि मैं मांगूँ तो आखिर क्या मांगूँ। थोड़ी देर तक खामोश रहीं, फिर आक़ा नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ करती हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपने बाबा सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से इसके मुतालिक कुछ मशवरा करके आ रही हूँ। आक़ा नामदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जाओ आयशा, आप अपने बाबा से मशवरा करके आइए। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपने बाबा हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुई और हाजिर होने के बाद अपने बाबा से अर्ज़ करती हैं, बाबा, आज नबियों के सरदार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बड़े खुश हैं और उन्होंने आज हमसे फरमाया है कि ऐ आयशा, जो मांगना है आज तुम मुझसे मांग लो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुस्कुराए, फरमाया, बेटी आप आक़ा नामदार से क्या मांगेंगी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अर्ज़ करती है, बाबा, उसी के मुतालिक मैं आपसे मशवरा करने के लिए आपकी बारगाह में हाजिर हुई हूँ। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, बेटी, अगर तुम आक़ा नामदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कुछ मांगना चाहती हैं तो मैं आपको मशवरा देता हूँ, लेकिन मुझसे वादा करो कि जो चीज़ आप उनसे मांगेंगी वो हमें आकर के ज़रूर बताएंगे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज़ की, बाबा, मैं वादा करती हूँ कि जो कुछ भी आप कहेंगे और मैं जो आक़ा नामदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सवाल करूँगी उससे मैं आपको आकर के ज़रूर बताऊँगी। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी बेटी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया कि बेटी जाओ, आप आक़ा नामदार सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पूछना कि जब आप मेराज शरीफ में अल्लाह तबारक व ताला के कुर्ब ख़ास में तशरीफ़ ले गए थे और जो कुर्ब ख़ास में आपकी और आपके रब की गुफ्तगू हुई है उसमें से एक बात आप मुझे बता दें। सैयदना आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, बाबा ठीक है, मैं यही जा कर के नबियों के ताजदार मुख्तार कुल से सवाल करती हूँ। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हुज़ूर की बारगाह में हाजिर हुई और हाजिर होने के बाद अर्ज़ करती हैं, या रसूल अल्लाह, मैंने अपने बाबा से मशवरा कर लिया। आक़ा नामदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुस्कुराए, फरमाया, मेरे यार से आप मशवरा करके आ रही हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अर्ज़ करती हैं, जी या रसूल अल्लाह, मैं अपने बाबा आपके दोस्त यार से मैंने मशवरा करके आया। आक़ा नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर आयशा, अब आपको जो मांगना है आप वो मांग ले। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अर्ज़ करती हैं
یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، جب آپ معراج شریف میں تشریف لے گئے تھے تو آپ نے جو اپنے رب سے تنہائی میں ملاقات کی تھی، قرب خاص میں آپ گئے تھے، تنہائی میں گفتگو ہوئی تھی، اس میں سے ایک بات آپ مجھے بتا دیں۔ آقا نامدار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مسکرانے لگے، فرمایا میرا یار بھی اگر کچھ مانگا تو راز کی بات مانگا۔ سبحان اللہ۔ پھر آقا نامدار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا کہ جب ہماری اور ہمارے رب کی گفتگو ہوئی تھی تو اللہ تبارک و تعالی نے مجھ سے ایک راز کی یہ بات بتائی تھی کہ اے محبوب، جو تیرے امتیوں میں سے کسی کا ٹوٹا ہوا دل جوڑ دے گا، میں اسے بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل کر دوں گا۔ یعنی اس کا میں حساب و کتاب نہیں لوں گا اور اسے میں جنت میں داخل کر دوں گا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ راز کی بات سنتی ہیں اور اپنے بابا جناب حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتی ہیں۔ چونکہ وعدہ کیا تھا کہ میں جو کچھ پوچھوں گی بابا میں آپ کو آ کر کے بتاؤں گی، جا کر کے عرض کرتی بابا میں نے وہ بات پوچھ لی ہے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تو ہمیں بھی بتائیے وہ بات کیا ہے۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ عرض کرتی ہیں بابا، جو محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے رب کے درمیان راز کی بات ہوئی تھی وہ یہ ہے، اس میں سے ایک بات یہ ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب سے فرمایا کہ جو کوئی بھی ان کے امتیوں میں کسی کا ٹوٹا ہوا دل جوڑ دے گا، اللہ اسے بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل فرما دے۔ اتنی بات سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اپنی بیٹی کی زبان سے سنتے ہیں اور زاروں قطار رونے لگتے ہیں، آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ عرض کرتی ہیں بابا اس میں رونے کی کیا بات ہے، ہم تو ہر روز لوگوں کے دلوں کو جوڑا کرتے، ہم ہر روز کسی نہ کسی کے ٹوٹے ہوئے دل کو جوڑتے، یہ تو ہمارے لیے خوشی کی بات ہے۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں بیٹی آپ نے گفتگو کے ایک پہلو کو دیکھا ہے کہ جو ٹوٹے ہوئے دل کو جوڑے گا اللہ تعالیٰ اسے بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل کرے گا، لیکن بیٹی بات کی دوسری رخ اب دیکھیے، اگر کوئی کسی کے دل کو توڑ دے گا پھر تو اللہ تعالیٰ اسے سیدھا جہنم میں داخل کرے گا۔ اور میں ڈرتا ہوں، ڈر رہا ہوں کہیں ایسا نہ ہو کہ میری زندگی میں کسی کے دل کو توڑ دوں، میں اس بات سے ڈر رہا ہوں، میں بات کے دوسری پہلو پر غور کر کے ڈر رہا ہوں جس سے میری آنکھیں اشک بار ہو گئی ہیں۔ ذرا آپ سوچیں، اگر ہم اپنے معاشرے میں لوگوں کے دلوں کو جوڑتے ہیں پھر تو اللہ تعالیٰ ہمیں جنت میں بغیر حساب و کتاب کے داخل فرمائے گا، لیکن اگر ہم لوگوں کے دلوں کو توڑتے ہیں پھر تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دردناک عذاب میں مبتلا کرے گا، جہنم میں ڈال دے گا۔ اسی لیے دوستو خیال رکھیں کہ آپ لوگوں کے دلوں کو جوڑیں، آپس میں محبت پیدا کریں، عداوت پیدا نہ کریں۔ اگر آپ لوگوں کے دلوں کو جوڑتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل کر دے گا، لیکن اگر آپ دو دلوں کو توڑتے ہیں، دو دلوں میں عداوت ڈالتے ہیں، دشمنی ڈالتے ہیں، حقد ڈالتے ہیں، کینہ ڈالتے ہیں، پھر آپ اپنے انجام کو سوچیں کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ اول جنہیں حضور کا خلیفہ ہونے کا شرف حاصل ہوا، وہ ڈر رہے ہیں کہ اگر ہم کسی کے دل کو توڑ دیں گے تو پھر کیا ہوگا، اللہ اکبر۔ اسی لیے ہم معاشرے میں آپس میں مل جل کر کے رہیں، ایک دوسرے کی دل جوڑی کریں، ٹوٹے ہوئے دلوں کو ہم جوڑنے کی کوشش کریں۔ فقط و سلام۔